अज़ाइम जिनके पुख्ता हों, यकीन जिनको खुदा पर हो, तलातुम खेज़ मौजों से वो घबराया नहीं करते। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाक़ों में मदरसा प्लस प्रोग्राम के मुख्तलिफ सेंटर्स कायम हैं। एक सेंटर जामिया रहमत घगरौली सहारनपुर में भी है। उन खानकाहों से जो सदाएं बुलंद हो रही हैं, वो इस पूरे इलाके को रोशन कर रही हैं। शायद इसी जज्बे के तहत डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब ने शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन के मदरसा प्लस प्रोग्राम के तहत जिस सेंटर का इंतखाब किया है वो जामिया रहमत है। इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि वो असरी उलूम के साथ दीनी उलूम भी हासिल करें। तरबियत का एक पूरा निज़ाम अपने अंदर सुमो कर जब वो यहाँ से फारिग हों तो ये माशरा, ये समाज कह सके कि ये वो बच्चे हैं जिन्होंने शाहीन ग्रुप से इस्तिफादा किया है, जिन्होंने जामिया रहमत से इस्तिफादा किया है और आज समाज को बेहतरी की तरफ ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। मोहम्मद जुबैर है। यहाँ से पहले आप क्या कर रहे थे? कुछ नहीं जी, पढ़ करके छोड़ दिया था। पढ़ाई करके छोड़ दिया था? कुरान का। अच्छा जी, हमारे पास कुछ नहीं आया था। अच्छा। अब माशाल्लाह बहुत अच्छा है। अब क्या सीखा आपने? अब बहुत कुछ आ गया जी, सवाल भी कर लेते हैं जी, और नाम भी बनाना आ गया। हमारे पे कुछ नहीं आया था। मेरा नाम मोहम्मद ताबिश। तो मैं एडमिशन लिया, उसके बाद पढ़ाई की, ABCD भी नहीं आती थी और अब माशाल्लाह सेंटेंस भी बना लेते हैं और इंग्लिश पढ़ने भी आ गई। वो मैथ में भी सवाल कोई कुछ नहीं आता था जी, सवाल भी कर लेते हैं जी और इंग्लिश भी पढ़ लेते हैं। When Dr. Umar finished his night duty and came home, इससे पहले हम लोग कुछ नहीं जानते थे, ABCD भी सही से नहीं आती थी। अब माशाल्लाह इंग्लिश भी पढ़ लेते हैं। मेरा नाम मोहम्मद नदीम है और मैं यहीं का घगरौली का रहने वाला हूँ और हमारे वालिद मोहतरम खेती का काम करते हैं, फार्मर है। हमने कुछ नहीं पढ़ा था हिंदी दुनिया के बारे में, दुनियावी तालीम के बारे में। हमने भी सोचा कि हम भी कुछ दुनियावी तालीम सीखें और भलाई के लिए कुछ काम कर सके। दुनियावी तालीम के साथ साथ हमें रूहानी तालीम भी दी जाती है। एक अच्छा आलिम और लीडर बनना चाहता हूँ, कौम की और देश की खिदमत करना चाहता हूँ। हम पहले इसी मदरसे में तालीम हासिल कर रहे थे, कुरान का दौर कर रहे थे। हमको ये मालूम हुआ तो हम इसमें एडमिशन लिया। हमारे उस्तादों ने हमसे कहा, माशाअल्लाह हमको ये बहुत अच्छा लग रहा है और हमारे टीचर हम पे बहुत मेहनत कर रहे हैं। पहले कभी स्कूल नहीं गया, बस अभी से यहीं से इंग्लिश मैथ पढ़ना शुरू किया। पहले माशाअल्लाह बहुत कुछ आया है, लिख भी सकता हूँ, पढ़ भी सकता हूँ और हिसाब भी कर सकता हूँ। तो कहने का मतलब ये है कि जो बच्चे का लेवल है वहाँ तक उसका टेस्ट लेने के बाद जब वो आगे कुछ नहीं कर पाता तो मैं वहीं से उसको पढ़ाना शुरू करता हूँ। मुझे बच्चों को, ऐसे बच्चों को पढ़ाने में बहुत अच्छा लगता है और बच्चे भी बहुत ज़्यादा मेरे से सीख रहे हैं। कुछ बच्चे ऐसे आते हैं जो शुरू में उन पे गिनती तक नहीं आती थी, उन पे बोलना तक नहीं आता था, ऐसे बच्चे थे, लेकिन आज वो सवाल कर रहे हैं। मेरा नाम मोहम्मद इरशाद कासमी है। सबसे पहले मैं डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने बहुत ही बेस्ट प्रोग्राम मदरसा प्लस के नाम से स्टार्ट किया। ये बहुत ही खुशनसीबी हमारे लिए, आज मैं उसका एक बहुत ही इम्पोर्टेंट हिस्सा हूँ। पहली बार पेरेंट को यकीन नहीं होता था कि हमारा बच्चा तो ABCD भी नहीं जानता है और मैथ का एक कुछ भी नहीं जानता है, वो कैसे कर पाएगा। तो हमने उनको यकीन दिलाया कि आप एक मरतबा हमारे निज़ाम का, हमारे सिस्टम का हिस्सा बनाइए और 1 महीना आप मुझे मौका दीजिए, उसके बाद आकर हमें फीडबैक लीजिए, आपको यकीन हो जाएगा कि आपका बच्चा क्यों ना होगा काबिल। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें हम कामयाब हैं और हमारे बच्चे यहाँ पर आकर के एडमिशन लिए और पढ़ रहे हैं। और जैसा कि आपने फीडबैक लिया होगा, माशाल्लाह जो बच्चे ABCD नहीं जानते थे, आज बहुत ही मुख्तसर वक्त में
اور الحمدللہ پورے سینٹینس پڑھ لیتے ہیں, بول بھی سکتے ہیں اور لکھ لیتے ہیں آرام سے. میں نے جب سے یہ انسٹیٹیوشن جوائن کیا ہے الحمدللہ مجھے بہت بڑی خوشی ہو رہی ہے, اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ بچے پڑھنے میں بہت دلچسپی لے رہے ہیں, کیونکہ اب سے پہلے مدرسوں میں یہ نظام نہیں تھا, اور یہ نظام اب آیا تو بچے بھی بہت خوش ہیں اس سے, کیونکہ وہ بھی ہندی, انگلش اور میتھ, سائنس وغیرہ جاننے کے خواہش مند تھے. تو جیسے ہی ان کو یہ باتیں پتہ چلی اور یہاں آئے, انہوں نے دیکھا, آبزرو کیا اور پڑھ رہے ہیں اب, تو الحمدللہ وہ بھی بچے بہت خوش ہیں. اس تعلق سے تو صرف یہ میری عرض کرنا ہے کہ الحمدللہ بہت سارے جو ہمارے علماء دین ہیں, اکابرین ہیں اور دانشوران ہیں, انٹلیکچوئل لوگ, ان حضرات کی بڑی اچھی باتیں, بڑی اچھی رائے سامنے ہیں. لیکن جو مجھے سمجھ میں آیا اور میری ناقص رائے یہ ہے کہ ہم کو تفریق نہیں کرنی چاہیے دینی تعلیم میں اور دنیاوی تعلیم میں, کیونکہ یہ بات سامنے ہے کہ اگر ہم نے دین کی خدمت کری اور خدمت خلق کے جذبے سے بھی ہم نے دونوں چیزوں کو یکساں رکھا تو انشاءاللہ اس میں دین کا بھی فائدہ ہے اور ہماری امت مسلمہ کا بھی فائدہ ہے, پوری انسانیت کا فائدہ ہوگا. یہ شاہین گروپ کا جو مدرسہ پلس پروگرام متعارف جب سے ہوا اور ہم نے اس کو سمجھنے کی کوشش کری رمضان المبارک سے پہلے, ہمارے بہت ہی قابل قدر ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب جو اس وقت اس کے روح رواں ہیں شاہین گروپ کے اور اس کے پورے انسٹیٹیوشنز کے, تو الحمدللہ ہم نے ان کی فکر کو کئی مرتبہ سنا بھی, اور وہ جس طریقے سے کام کو کر رہے ہیں اور ہمارے اکابرین اور علماء کی سرپرستی میں مکمل اور دینی ماحول کے اندر الحمدللہ جو تربیت کا نظام دینے کی کوشش کر رہے ہیں وہ بے حد پسند آیا, اور ان کے افکار اور ان کے خیالات جو بالکل بہترین حسین امتزاج ہے دینی اور دنیاوی, تو ہم نے بھی بہتر سمجھا کہ الحمدللہ ہم دینی تعلیمی اداروں کے اندر بڑا کام ہو رہا ہے, لیکن اگر اس طریقے سے ہمارے علماء اور دانشوران حضرات جو ایسی صحیح فکر رکھتے ہیں اور صحیح العقیدہ ہیں وہ اگر جڑ کر کے کام کریں گے تو انشاءاللہ کام زیادہ ہوگا اور تعلیمی ترقی بھی ہوگی, ملک کی ترقی بھی ہوگی, اور سب سے بڑھ کر کے تربیتی پہلو جو ہے وہ زیادہ سامنے آئے گا اور اجاگر ہوگا. تو اس نظام سے ہمیں لگا کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت کا جو پہلو ہے وہ بہت بہترین ہے, اور ماشاءاللہ اس سے فائدہ بھی ہو رہا ہے, طلبہ کے اندر جو ہے وہ بڑا رجحان پیدا ہو رہا ہے, دلچسپی بھی پیدا ہو رہی ہے, اور وہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ اگر ہم حافظ اور مفتی اور قاری ہونے کے ساتھ ساتھ اگر ہم نے عصری علوم کو بھی حاصل کر لیا, اور شاہین گروپ جس کا میں سمجھتا ہوں جو بہترین اس کی صفت ہے, اس کی جو خصوصیت ہے وہ تربیت ہے. تعلیم تو بہت ساری جگہوں پر مل سکتی ہے, لیکن صحیح تربیت ہو جانا بچے اور بچیوں کی ملت اسلامیہ کی وہ بہت کم انسٹیٹیوشنز میں ملتی ہے اس وقت پورے ملک میں جو صورتحال پوری دنیا کی ہے. تو ہم کو یہ پسند بھی آیا اور الحمدللہ ہم نے اس کو جامعہ رحمت کے اندر شروع بھی کیا, اور اس سے طلبہ بھی فائدہ حاصل کر رہے ہیں, اور امید ہے کہ انشاءاللہ اس سے اور زیادہ فائدہ ہوگا, اداروں کو بھی فائدہ ہوگا, تعلیمی اداروں کو اور طلبہ کو بھی فائدہ ہوگا انشاءاللہ, اور ان کی صحیح فکر جو ہے وہ سامنے پورے ملک کے آئے گی اور وہ ملک کی بہت اچھی خدمت کر سکتے ہیں.